अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रास्ते में खड़ी रुकावटें हटना शुरू हो गई हैं। पहला मरला था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान का कागजात नामजदगी जमा करवाना। पूरा जोर लगाया गया कि तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान कागजात नामजदगी जमा ना करवा सकें। पुलिस ने पूरी ताकत का इस्तेमाल किया कि जो तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर आए उसके कागजात छीन लिए जाएं। तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारान ने कमाल हिम्मत का मुजाहरा किया। तमाम उम्मीदवारान ने अपने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। तो ये पहला प्लान नाकाम हो गया। दूसरा प्लान बनाया गया कि जिन उम्मीदवारान के कागजात नामजदगी जमा हुए हैं उनके कागजात मुस्तरद करवा दिए जाएं। तहरीक इंसाफ के वकला ने लाहौर हाई कोर्ट से हुक्म ले लिया और अब तहरीक इंसाफ के वो तमाम उम्मीदवारान 2434 उम्मीदवारान जिन्होंने अपने कागजात जमा करवाए हैं उनके कागजात मुस्तरद नहीं हो सके। इसीलिए पिछले 2 दिन के अंदर बेशुमार कागजात तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान के मंजूर किए गए। तीसरा प्लान बनाया गया कि तहरीक इंसाफ से उनका इंतखाबी निशान बल्ला ही छीन लिया जाए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कलअदम करार दिया, लेकिन पेशावर हाई कोर्ट ने यह तीसरा प्लान भी नाकाम बना दिया। फिर सबसे अहम सवाल यह था कि क्या अब इमरान खान इलेक्शन लड़ सकेंगे? क्या इमरान खान को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त होगी? तो यूँ कह लीजिए कि इमरान खान के रस्ते में खड़ी ये जो आखिरी रुकावट थी, इस हवाले से भी इमरान खान को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिल चुकी है। अब से कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इस हवाले से कुछ बड़ी अहम तफसीलात आई हैं, मैं आपके साथ शेयर करता हूं। दूसरी इंपॉर्टेंट खबर यह है कि आज इमरान खान की बहनें इमरान खान को अडयाला जेल मिलने गई हैं। इमरान खान ने कल पेशावर हाई कोर्ट का जो तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान बल्ला था उस हवाले से जो फैसला दिया और इमरान खान इलेक्शन लड़ सकेंगे, इस हवाले से जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं इस पर कौम के नाम एक पैगाम भेजा है, वो भी मैं आगे चलकर आपको बताता हूं। नाज़रीन किराम, इमरान खान इलेक्शन लड़ सकेंगे इस हवाले से तफसीलात बताने से पहले आपको ये ज़रूर बता दूं कि चीज़ें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बेहतर होना शुरू हो चुकी हैं। पिछले तकरीबन 48 घंटों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अच्छी खबरें मिली हैं। ख़ास तौर पर पेशावर हाई कोर्ट ने जिस तरीके से दिलेराना फैसले किए उसने तमाम तर सियासी माहौल को तब्दील कर दिया है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब जो 9 मई के बाद से गायब थे, जिस तरह से बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा छुपे हैं, जाहिर है उन पर मुकदमात बनाए गए, अगर वो बाहर रहेंगे तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो आज उमर अयूब पेशावर हाई कोर्ट पहुंचे, उन पर 22 मुकदमात थे। इंटरेस्टिंगली ज़बरदस्त बात यह है कि उमर अयूब की इन 22 मुकदमात में ज़मानत कब्ल अज़ गिरफ्तारी मंजूर हो चुकी है, यानी उमर अयूब को अब गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। ये पिछले 7-8 महीनों के अंदर पहला फैसला है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस तरीके से हक में गया है। यानी कोई भी अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऐसा रहनुमा जो 9 मई को गायब हुआ, छुप गया, गिरफ्तारी नहीं दी, वो अभी तक किसी अदालत में पेश हुआ हो और पहले ही दिन उसकी जमानत मंजूर कर ली गई हो। पेशावर हाई कोर्ट ने 9 मई के बाद से लेकर अब तक ये पहला बड़ा दिलेराना फैसला किया है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि चीज़ें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में बेहतर होना शुरू हो गई हैं। अब आते हैं दूसरी खबर की जानिब। दूसरी खबर सबसे इंपॉर्टेंट है। मैंने कल भी ये बात कही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान मिलेगा या नहीं मिलेगा। इतनी ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट यह है कि इमरान खान इलेक्शन लड़ सकेंगे या नहीं, क्योंकि 2 चीज़ें थीं जिन पर पिछले तकरीबन 4-5 महीनों से काम हो रहा था, पूरा होमवर्क हो रहा था, बंद कमरों के अंदर फैसले किए जा रहे थे। पहला ये था कि तहरीक इंसाफ से उनका इंतखाबी निशान लेना है, क्योंकि नवाज शरीफ की ख्वाहिश थी कि तहरीक इंसाफ अपने इंतखाबी निशान पर इलेक्शन न लड़ सके। दूसरी नवाज शरीफ की ख्वाहिश थी कुछ लोगों से कि इमरान खान इलेक्शन में ना हो, क्योंकि अगर ये दोनों ख्वाहिशें नवाज शरीफ की पूरी नहीं होती तो मतलब नून लीग इलेक्शन नहीं जीत सकती, नून लीग इक़्तिदार में नहीं आ सकती। इन दोनों ख्वाहिशात का ताल्लुक नवाज शरीफ के इक़्तिदार में आने से है, क्योंकि अगर तहरीक इंसाफ को उनका इंतखाबी निशान बल्ला मिल गया जिस तरह से कल फैसला हो चुका, तो इसका मतलब यह है कि अब तमाम तर उम्मीदवारान तहरीक इंसाफ के बल्ले के निशान पर इलेक्शन लड़ेंगे। दूसरा, अगर इमरान खान इलेक्शन लड़ने आ गए मैदान में, उनकी जो नाअहली है वो ख़त्म हो गई, तो फिर तो कोई सोचे भी ना कि तहरीक इंसाफ को हराया जा सकता है।
اس حوالے سے تحریک انصاف کے وکلاء نے پچھلے تقریباً 48 سے 60 گھنٹوں میں کوششیں شروع کی۔ جمعے والے دن سردار لطیف کھوسہ نے ایک درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروائی تھی کہ توشہ خانہ ریفرنس میں جو عمران خان کو نااہل کیا گیا اس کی نااہلی توشہ خانہ ریفرنس میں ختم ہونی چاہیے، کیونکہ وہ توشہ خانہ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی ضمانت منظور کر لی ہے، لیکن نیب نے ایک ریفرنس عمران خان کے خلاف بنا کر بھیجا ہے۔ اب جس طریقے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکنی بینچ نے سائفر کیس میں ریمارکس دیے، اسے یہ یقین ہو گیا کہ اب عمران خان کی نااہلی ختم ہوگی۔ اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر نواز شریف کی نااہلی ختم ہو سکتی ہے، اگر مریم نواز کی نااہلی ختم ہو سکتی ہے، جن کے اوپر سنگین الزامات تھے، جن کو 5 سال تک پاکستان کی تمام تر عدالتیں بلاتی رہیں، عدالتیں کہتی رہیں کہ ملزم کو پیش کیا جائے، لیکن نواز شریف پیش نہیں ہوئے، پھر جس طریقے سے نواز شریف واپس آئے، تمام عدالتوں نے جس طریقے سے نواز شریف کو فیسیلیٹیٹ کیا، پاکستان کی عدالتی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا۔ تو عمران خان کے اوپر تو ابھی تک کوئی ایک جرم ثابت نہیں ہوا، کوئی 1 روپے کی کرپشن ثابت نہیں ہوئی، کوئی ایک جرم ایسا نہیں ہے جس کی بنیاد پر عمران خان کو نااہل کیا جائے۔ اس لیے سائفر کیس عمران خان کے حوالے سے ریمارکس دیے گئے کہ تمام تر سیاسی جماعتوں کو یکساں مواقع ملنے چاہیے، تحریک انصاف کو بھی ملنے چاہیے، عمران خان، شاہ محمود قریشی کو بھی اتنے موقع ملنے چاہیے۔ پھر جو تحریک انصاف کی درخواست تھی کہ ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، اس پر بھی جو 3 رکنی بینچ کے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ریمارکس تھے، اس پر بھی فیصلہ کیا گیا کہ عمران خان کی نااہلی کا فیصلہ بھی سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جائے۔ اب سے کچھ دیر پہلے اطلاع ملی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ درخواست جمع ہو چکی ہے۔ جمعے والے دن اس درخواست کے اوپر اعتراض لگ گیا تھا کچھ قانونی معاملات کی وجہ سے۔ اب دوبارہ یہ درخواست جمع کروائی گئی اور سردار لطیف کھوسہ نے یہ درخواست جمع کروائی۔ عمران خان کے الیکشن لڑنے، وزیر اعظم بننے کے راستے میں یہ آخری رکاوٹ ہے۔ اگر تو عمران خان کی نااہلی ختم ہو گئی، وہ الیکشن لڑیں گے، اور آپ سب کو پتہ ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی کا اس ٹائم پر جو لیول ہے، اس ٹائم جو تحریک انصاف کی مقبولیت ہے، کوئی سیاسی جماعت قریب بھی نہیں آ سکی۔ اسی وجہ سے تو یہ کوشش کی گئی، اسی وجہ سے تو نواز شریف کی یہ خواہش ہے کہ عمران خان نہ ہو اور بلے کا انتخابی نشان نہ ہو، لیکن عمران خان کی قانونی ٹیم کی زبردست پلاننگ کی وجہ سے کل بلے کا نشان واپس ملا۔ اب بلہ انتخابی نشان ہے پاکستان تحریک انصاف کا، کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اب انتخابی نشان تحریک انصاف کا بلہ ہی رہے گا۔ دوسرا سب سے اہم معاملہ ہے عمران خان کے الیکشن لڑنے کا۔ اطلاعات شہر اقتدار میں گردش کر رہی ہیں کہ عمران خان الیکشن لڑیں گے۔ معاملات کچھ بہتر ہوئے ہیں، ہواؤں کا رخ کچھ تبدیل ہوا ہے، اتنی خبر بتا دینا کافی ہے کہ چیزیں بہتر ہوئی ہیں۔ اسی وجہ سے سائفر کیس میں عمران خان کو ضمانت بھی ملی، اسی وجہ سے پشاور ہائی کورٹ نے تحریک انصاف کا جو انتخابی نشان بلہ ہے وہ بھی واپس کیا، اسی وجہ سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی چیلنج نہ کرنے کا اعلان کیا۔ تو کہیں نہ کہیں چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، ظاہر ہے اس طریقے سے بہتر نہیں ہوئی جس طریقے سے ہونی چاہیے، لیکن قدم اٹھنا شروع ہو گئے ہیں۔ آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں اور چیزیں کلیئر ہوں گی تو پتہ چلے گا کہ عمران خان الیکشن لڑ سکتے ہیں یا نہیں۔ خاص طور پر پشاور ہائی کورٹ میں جب سے یہ معاملات گئے ہیں، رات کو یہ خبر بھی آئی کہ عمران خان پر اس ٹائم جو 2 کیسز ہیں جن میں عمران خان کو گرفتار کیا گیا ہے، تحریک انصاف کی قانونی ٹیم نے یہ پلان کیا ہے کہ ان دونوں کیسز کو بھی پشاور ہائی کورٹ میں منتقل کیا جائے، کیونکہ اس ٹائم اگر پورے ملک میں کوئی ججز دلیرانہ فیصلے کر رہے ہیں یا یوں کہہ لیجئے کہ کسی دباؤ میں نہیں آ رہے، تو وہ پشاور ہائی کورٹ کے ججز ہیں، یہ کہنا پڑے گا۔ خاص طور پر جس طریقے سے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ان کا انتخابی نشان واپس دیا، گو کہ پشاور ہائی کورٹ کے علاوہ سپریم کورٹ کے بھی کچھ ججز ہیں جن میں جسٹس اطہر من اللہ، پھر قائم مقام سردار طارق مسعود، منصور علی شاہ، انہوں نے جس طریقے سے سائفر کیس میں اور الیکشن میں لیول پلینگ فیلڈ ملنے کے حوالے سے کیس میں جو درخواست پر عمران خان کے حق میں، تحریک انصاف کے حق میں ریمارکس دیے، یعنی انہوں نے جو میرٹ پر، انصاف پر مبنی فیصلہ کیا، اس کو دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ اب تحریک انصاف کے لیے چیزیں بہتر ہونا شروع ہو گئی ہیں، اور عمران خان کو الیکشن لڑنے کے حوالے سے ایک اچھی خبر سپریم کورٹ سے جلد مل سکتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔